बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तंज़ो मज़ाह के सिलसिले में मैंने आज एक बहुत दिलचस्प मजमून का इंतखाब किया है और ये मजमून तहरीर किया है जनाब पतरस बुखारी ने, जो उनके मजमूए मज़ामीन पतरस के मज़ामीन में शामिल है। इस मजमून का उन्वान है मरहूम की याद में। आइए सुनते हैं। एक दिन मिर्जा साहब और मैं बरामदे में साथ साथ कुर्सियां डाले चुपचाप बैठे थे। जब दोस्ती बहुत पुरानी हो जाए तो गुफ्तगू की चंदा जरूरत बाकी नहीं रहती और दोस्त एक दूसरे की खामोशी से भी लुत्फ अंदोज हो सकते हैं। हमारी यही हालत थी। हम दोनों अपने अपने ख्यालात में गर्क थे। मिर्जा साहब तो खुदा जाने क्या सोच रहे थे, लेकिन मैं जमाने की नासाजगारी पर गौर कर रहा था। दूर सड़क पर थोड़े थोड़े वक्फे के बाद एक मोटर कार गुजर जाती थी। मेरी तबीयत कुछ ऐसी वाक़ई हुई है कि मैं जब भी कभी मोटर कार को देखूं, मुझे ज़माने की नासाजगारी का ख्याल ज़रूर सताने लगता है और मैं कोई ऐसी तरकीब सोचने लगता हूं जिससे दुनिया की तमाम दौलत सब इंसानों में बराबर तकसीम हो जाए। अगर मैं सड़क पर पैदल जा रहा हूं और कोई मोटर इस अदा से गुजर जाए कि गर्दो गुबार मेरे फेफड़ों में, मेरे दिमाग, मेरे मैदे में और मेरी तिल्ली तक पहुंच जाए, तो उस दिन घर आकर इल्म कीमिया की वो किताब निकाल लेता हूं जो मैंने एफए में पढ़ी थी और इस गरज से इसका मुताला करने लगता हूं कि शायद बम बनाने का कोई नुस्खा हाथ आ जाए। मैं कुछ देर तक आहें भरता रहा। मिर्जा ने कुछ तवज्जो न दी। आखिर मैंने खामोशी को तोड़ा और मिर्जा से मुखातिब होकर कहा, मिर्जा, हम में और हैवानों में क्या फर्क है? मिर्जा साहब बोले, भाई कुछ होगा ही ना आखिर। मैंने कहा, मैं बताऊं तुम्हें? कहने लगे, बोलो। मैंने कहा, कोई फर्क नहीं है मिर्जा, कोई फर्क नहीं। हम में और हैवानों में, कम से कम मुझ में और हैवानों में कोई फर्क नहीं। हाँ हाँ, मैं जानता हूं तुम मीन में निकालने के बड़े ताक हो। कह दोगे कि हैवान जुगाली करते हैं, तुम जुगाली नहीं करते। उनकी दुम होती है, तुम्हारी दुम नहीं। लेकिन इन बातों से क्या होता है? इनसे तो सिर्फ यही बात साबित होती है कि वो मुझसे अफसल हैं। लेकिन एक बात में मैं और वो बिल्कुल बराबर है। वो भी पैदल चलते हैं और मैं भी पैदल चलता हूं। इसका तुम्हारे पास कोई जवाब है क्या? जवाब नहीं है तो कुछ कहो या बस चुप हो जाओ। तुम कुछ कह नहीं सकते। जब से मैं पैदा हुआ हूं उस दिन से पैदल चल रहा हूं। पैदल? तुम पैदल के माने नहीं जानते। सीने जमीन पर इस तरह हरकत करना कि दोनों पांव में से एक जरूर जमीन पर रहे। यानी तमाम उम्र मेरे हरकत करने का तरीका यही रहा है कि एक पांव जमीन पर रखता हूं, दूसरा उठाता हूं, दूसरा रखता हूं, पहला उठाता हूं। एक आगे, एक पीछे, एक पीछे, एक आगे। खुदा की कसम, इस तरह की जिंदगी से दिमाग सोचने के काबिल नहीं रहता। हवास बेकार हो जाते हैं, तखय्युल मर जाता है, आदमी गधे से बदतर हो जाता है। मिर्जा साहब मेरी तकरीर के दौरान कुछ इस बेपरवाही से सिगरेट पीते रहे कि दोस्तों की बेवफाई पर रोने का दिल चाहा। मैंने अजहद हकारत और नफरत के साथ मुंह उनकी तरफ से फेर लिया। ऐसा मालूम होता था कि मिर्जा को मेरी बातों का यकीन ही नहीं आता। गोया मैं अपनी जो तकालीफ बयान कर रहा हूं वो महज खाम ख्याली है। यानी मेरा पैदल चलने के खिलाफ शिकायत करना काबिल तवज्जो ही नहीं है। यानी मैं किसी सवारी का मुस्तहिक ही नहीं हूं। मैंने दिल में कहा, अच्छा मिर्जा, यूं ही सही, देखो तो मैं क्या करता हूं। मैंने अपने दांत पिच्ची कर लिए और कुर्सी के बाजू पर झुककर मिर्जा के करीब पहुंच गया। मिर्जा ने भी सर मेरी तरफ मोड़ा। मैं मुस्कुरा दिया, लेकिन मेरे तबस्सुम में जहर मिला हुआ था। जब मिर्जा सुनने के लिए बिल्कुल तैयार हो गया तो मैंने चबा चबा कर कहा, मिर्जा, मैं एक मोटर कार खरीदने लगा हूं।
ये कहकर मैं बड़े इस्तग़ना के साथ दूसरी तरफ देखने लगा। मिर्जा बोले, क्या कहा तुमने? क्या खरीदने लगे हो? मैंने कहा, सुना नहीं तुमने? मैं एक मोटर कार खरीदने लगा हूं। मोटर एक ऐसी गाड़ी है जिसको बाज लोग मोटर कहते हैं, बाज लोग कार कहते हैं, लेकिन चूंकि तुम जरा कुन जहन हो इसलिए मैंने दोनों लफ्ज इस्तेमाल कर दिए ताकि तुम्हें समझने में कोई दिक्कत पेश ना आए। मिर्जा बोले, अब के मिर्जा नहीं, मैं बेपरवाही से सिगरेट पीने लगा। भवें मैंने ऊपर को तरफ चढ़ा ली। सिगरेट वाला हाथ मुंह तक इस अंदाज से लाता और हटाता कि बड़े बड़े एक्टर भी उस पर रश करते। थोड़ी देर बाद मिर्जा फिर बोले, मैंने सोचा असर हो रहा है, मिर्जा साहब पर रोब पड़ रहा है। मैं चाहता था कि मिर्जा कुछ बोले ताकि मुझे मालूम हो कि कहां तक मरूब हुआ है, लेकिन मिर्जा ने फिर कहा, मैंने कहा, मिर्जा जहां तक मुझे मालूम है तुमने स्कूल और कॉलेज और फिर घर पर 2-3 जबानें सीखी हैं। इसके अलावा तुम्हें कई ऐसे अल्फाज भी आते हैं जो स्कूल और कॉलेज या शरीफ घरानों में नहीं बोले जाते। फिर भी इस वक्त तुम्हारा कलाम हूं से आगे नहीं बढ़ता, तुम जलते हो। मिर्जा, इस वक्त जो तुम्हारी जहनी कैफियत है उसको अरबी जबान में हसद कहते हैं। मिर्जा कहने लगे, नहीं ये बात नहीं, मैं तो सिर्फ खरीदने के लफ्ज पर गौर कर रहा था। तुमने कहा मैं एक मोटर कार खरीदने लगा हूं, तो मियां साहबजादे, खरीदना तो एक ऐसा फेल है कि उसके लिए रुपए वगैरह की जरूरत पेश आती है। वगैरह का बंदोबस्त तो बखूबी हो जाएगा, लेकिन रुपए का बंदोबस्त कैसे करोगे? ये नुक्ता मुझे न सूझा था, लेकिन मैंने हिम्मत न हारी। मैंने कहा, मैं अपनी कई कीमती अशिया बेच सकता हूं। मिर्जा बोले, कौन कौन सी मसलन? मैंने कहा, एक तो मैं अपना सिगरेट केस बेच डालूंगा। मिर्जा कहने लगे, चलो 10 आने तो ये हो गए, बाकी 2,500-3 हजार का इंतजाम भी हो ही जाएगा, तो सब काम ठीक हो जाएगा। इसके बाद जरूरी यही मालूम हुआ कि गुफ्तगू का सिलसिला कुछ देर के लिए रोक दिया जाए। चुनांचे मैं मिर्जा से बेजार होकर खामोश हो रहा। ये बात समझ में ना आई कि लोग रुपया कहां से लाते हैं। बहुत सोचा, फिर इस नतीजे पर पहुंचा कि लोग चोरी करते हैं। एक गुना इत्मीनान हो गया। मिर्जा बोले, मैं तुम्हें एक तरकीब बताऊं, एक बाइसिकल ले लो। मैंने कहा, वो रुपए का मसला तो जू का तू रहा। कहने लगे, मुफ्त। मैंने हैरान होकर पूछा, मुफ्त? वो कैसे? कहने लगे, मुफ्त ही समझो, आखिर दोस्त से कीमत लेना कहां की शराफत है। अलबत्ता तुम एहसान कबूल करना गवारा न करो तो और बात है। ऐसे मौके पर जो हंसी में हंसता हूं उसमें मासूम बच्चे की मुसर्रत, जवानी की खुशदिली, उबलते हुए फवारों की मौसीकी, बुलबुलों का नगमा एक दूसरे के साथ मिले हुए होते हैं। चुनांचे मैं ये हंसी हंसा और इस तरह हंसा कि खुली हुई बाछें फिर घंटों अपने असली जगह पर वापस ना आई। जब मुझे यकीन हो गया कि यकलख्त कोई खुशखबरी सुनने से दिल की हरकत बंद हो जाने का जो खतरा होता है उससे मैं महफूज हूं, तो मैंने पूछा, है किसकी? मिर्जा बोले, मेरे पास एक बाइसिकल पड़ी है, तुम ले लो। मैंने कहा, फिर कहना फिर कहना। कहने लगे, भाई एक साइकिल मेरे पास है, जब मेरी है तो तुम्हारी है, तुम ले लो। यकीन मानिए मुझ पर घड़ों पानी पड़ गया। शर्म के मारे पसीना पसीना हो गया। 14वीं सदी में ऐसी बेगर्जी और इशार कहां देखने में आता है। मैंने कुर्सी सिरकाकर मिर्जा के करीब कर ली। समझ में ना आया कि अपनी नदामत और ममनूनियत का इजहार किन अल्फाज में करूं। मैंने कहा, मिर्जा, सबसे पहले मैं उस गुस्ताखी और दुरुस्ती और बेअदबी के लिए माफी मांगता हूं जो अभी अभी मैंने तुम्हारे साथ गुफ्तगू में रवा रखी। दूसरे, मैं आज तुम्हारे सामने एक इतराफ करना चाहता हूं। उम्मीद है कि तुम मेरी इस साफगोई की दाद दोगे और मुझे अपनी रहमदिली के सदक़े माफ कर दोगे। मैं हमेशा तुमको अज़हद
کمینہ، ممسک، خود غرض اور عیار انسان سمجھتا رہا۔ دیکھو ناراض مت ہونا، انسان سے غلطی ہو ہی جاتی ہے، لیکن آج تم نے شرافت اور دوست پروری کا ثبوت دے دیا، مجھ پر ثابت کر دیا کہ میں کتنا قابل نفرت، ننگ خیال اور حقیر شخص ہوں۔ مجھے معاف کر دو۔ میری آنکھوں میں آنسو بھر آئے۔ قریب تھا کہ میں مرزا کے ہاتھ کو بوسہ دیتا اور اپنے آنسوؤں کو چھپانے کے لیے اس کی گود میں سر رکھ دیتا، لیکن مرزا صاحب کہنے لگے، واہ، اس میں میری فیاضی کیا ہوئی؟ میرے پاس ایک بائسکل ہے، جیسے میں سوار ہوں ویسے تم سوار ہو۔ میں نے کہا مرزا مفت میں ہرگز نہ لوں گا، یہ ہرگز نہیں ہو سکتا۔ مرزا کہنے لگے، بس اسی بات سے میں ڈرتا تھا، تم حساس اتنے ہو کہ کسی کا احسان لینا گوارا نہیں کرتے، حالانکہ خدا گواہ ہے یہ احسان اس میں کوئی نہیں۔ میں نے کہا خیر کچھ بھی صحیح، تم سچ مچ مجھے قیمت بتا دو۔ مرزا بولے، قیمت کا ذکر کر کے تم گویا مجھے کانٹوں میں گھسیٹتے ہو۔ جس قیمت پر میں نے خریدی تھی وہ بہت زیادہ تھی، اب وہ اتنے کی رہی بھی نہیں۔ میں نے پوچھا تم نے کتنے میں خریدی تھی؟ کہنے لگے میں نے 250 روپے میں لی تھی، لیکن اس زمانے میں بائسکلوں کا رواج ذرا کم تھا، اس لیے قیمتیں زیادہ تھیں۔ میں نے کہا کیا بہت پرانی ہے؟ کہنے نہیں ایسی پرانی بھی نہیں ہے، میرا لڑکا اس پر کالج آیا جایا کرتا تھا، اسے کالج چھوڑے ابھی 2 سال نہیں ہوئے۔ لیکن اتنا ضرور ہے کہ آج کل کی بائسکلوں سے ذرا مختلف ہے۔ آج کل تو بائسکلیں ٹن کی بنتی ہیں، جنہیں کالج کے سرفرے لونڈے سستے سمجھ کر خرید لیتے ہیں۔ پرانی بائسکلوں کے ڈھانچے بڑے مضبوط ہوا کرتے تھے۔ مگر مرزا میں 250 روپے تو ہرگز نہیں دے سکتا، اتنے روپے میرے پاس کہاں سے آئے؟ میں تو اس کی آدھی قیمت بھی نہیں دے سکتا۔ مرزا کہنے لگے، تو میں تم سے پوری قیمت تھوڑی مانگتا ہوں، اول تو قیمت میں لینا ہی نہیں چاہتا۔ لیکن میں نے کہا نہ مرزا نہ، قیمت تو تمہیں لینی پڑے گی۔ اچھا تم یوں کرو، میں تمہاری جیب میں کچھ روپے ڈال دیتا ہوں، تم گھر جا کر گن لینا، اگر تمہیں منظور ہو تو کل بائسکل بھیج دینا، ورنہ روپے واپس کر دینا۔ اب یہاں بیٹھ کر میں تم سے سودا چکاؤں، یہ تو کوئی دکانداروں کی سی بات معلوم ہوتی ہے۔ مرزا بولے، بھائی جیسی تمہاری مرضی، میں تو اب بھی یہی کہتا ہوں کہ قیمت ویمت جانے دو، لیکن میں جانتا ہوں تم نہ مانو گے۔ میں اٹھ کر اندر کمرے میں گیا۔ میں نے سوچا کہ استعمال شدہ چیز کی لوگ عموماً آدھی قیمت دیتے ہیں، لیکن جب میں نے مرزا سے کہا کہ میں تو آدھی قیمت بھی نہیں دے سکتا تو مرزا اس پر معترض نہ ہوئے، بلکہ وہ بیچارہ تو یہی کہتا رہا کہ تم مفت ہی لے جاؤ۔ لیکن مفت میں کیسے لے لوں؟ آخر بائسکل ہے، ایک سواری ہے، فٹنوں اور گھوڑوں، ٹانگوں اور موٹروں کے زمرے میں آتی ہے۔ بکس کو کھولا تو معلوم ہوا کہ ہست و بود کل 46 روپے ہیں۔ 46 روپے تو کچھ ٹھیک رقم نہیں۔ 45 سے 50 میں جب بھی بات ہے، 50 تو ہو ہی نہیں سکتے، اور اگر 45 ہی دینے ہو تو 40 ہی کیوں نہ دے دوں۔ جن رقموں کے آخر میں صفر آتا ہے وہ رقمیں کچھ زیادہ معقول معلوم ہوتی ہیں۔ بس ٹھیک ہے 40 دے دوں گا، خدا کرے مرزا یہ قبول کر لے۔ باہر آیا، 40 روپے مٹھی میں بند کر کے میں نے مرزا صاحب کو دیے اور مرزا سے کہا، مرزا اسے قیمت نہ سمجھنا، لیکن اگر ایک مفلس دوست کی حقیر رقم منظور کرنا تمہیں اپنی توہین معلوم نہ ہو تو کل بائسکل بھجوا دینا۔ مرزا چلنے لگے تو میں نے پھر کہا کہ مرزا کل ضرور صبح ہی صبح بھجوا دینا۔ رخصت ہونے سے پہلے ایک مرتبہ پھر کہا، کل صبح 8-9 بجے تک پہنچ جائے، دیر نہ کرنا، خدا حافظ۔ اور دیکھو مرزا، میرے تھوڑے سے روپوں کو بھی زیادہ سمجھنا، خدا حافظ، اور تمہارا بہت بہت شکریہ، میں تمہارا ممنون ہوں اور میری گستاخی کو معاف کرنا۔ دیکھو کبھی نہ کبھی یوں بے تکلفی میں، کل صبح 8-9 بجے تک ضرور، خدا حافظ۔ مرزا کہنے لگے، ذرا اس کو جھاڑ کر پہنچ لینا اور تیل وغیرہ ڈلوا لینا، نوکر کو فرصت ہوئی تو میں خود ڈلوا دوں گا، ورنہ تم خود ڈلوا دینا۔ میں نے کہا ہاں ہاں وہ سب کچھ ہو جائے گا، تم کل ضرور بھیج دینا اور دیکھنا صبح 8 یا 7:30 بجے تک پہنچ جائے۔ اچھا، خدا حافظ۔ رات کو بستر پر لیٹا تو بائسکل پر سیر کے مختلف پروگرام تجویز کرتا رہا۔ یہ ارادہ تو پختہ کر لیا کہ 2-3 دن کے اندر اندر ارد گرد کی تمام مشہور تاریخی عمارات
اور खंडरों को नए सिरे से देख डालूंगा। इसके बाद अगले गर्मियों के मौसम में हो सका तो बाइसिकल पर कश्मीर वगैरह की भी सैर कर लूंगा। सुबह सुबह हवाखोरी के लिए हर रोज नहर पर जाया करूंगा। शाम को ठंडी सड़क पर जहां और लोग सैर को निकलेंगे, मैं भी सड़क की साफ और शफाफ सतह पर हल्के हल्के खामोशी के साथ हाथी दांत की एक गेंद की मानंद गुजर जाऊंगा। डूबते हुए आफताब की रोशनी बाइसिकल के चमकीले हिस्सों पर पड़ेगी तो बाइसिकल जगमगा उठेगी और ऐसा मालूम होगा जैसे एक राजहंस जमीन के साथ साथ उड़ रहा है। वो मुस्कुराहट जिसका मैंने अभी ऊपर जिक्र किया था, अभी तक मेरे होठों पर खेल रही थी। बारहा दिल चाहा कि अभी भाग कर जाऊं और उसी वक्त मिर्जा को गले से लगा लूं। रात को ख्वाब में दुआएं मांगता रहा कि खुदाया मिर्जा बाइसिकल देने पर रजामंद हो जाए। सुबह उठा तो उठते के साथ ही नौकर ने खुशखबरी सुनाई, हुजूर वो बाइसिकल आ गई है। मैंने कहा इतनी सवेरे? नौकर कहने लगा वो तो रात ही को आ गई थी, आप सो गए थे, मैंने जगाना मुनासिब न समझा। और साथ ही मिर्जा साहब का आदमी ढबरियां कसने का एक औजार भी दे गया है। मैं हैरान तो हुआ कि मिर्जा ने साइकिल भिजवाने में इस कदर उजरत से क्यों काम लिया, लेकिन इस नतीजे पर पहुंचा कि आदमी निहायत शरीफ और दयानतदार है। रुपए ले लिए तो बाइसिकल क्यों रोके रखता। नौकर से कहा देखो ये औजार यहीं छोड़ जाओ, देखो बाइसिकल को किसी कपड़े से खूब अच्छी तरह झाड़ो और ये मोड़ पर जो बाइसिकलों वाला बैठता है उससे जाकर बाइसिकल में डालने वाला तेल ले आओ। अरे देखो अबे भागा कहाँ जा रहा है, हम जरूरी बात तुमसे कह रहे हैं। बाइसिकल वाले से तेल की कुप्पी भी ले लेना और जहां जहां तेल देने की जगह है वहां तेल दे देना। बाइसिकलों वाले से कह देना घटिया सा तेल ना दे दे जिसे तमाम पुर्जे ही खराब हो जाएं। बाइसिकल के पुर्जे बड़े नाजुक होते हैं। और बाइसिकल बाहर निकालो, हम अभी कपड़े पहनकर आते हैं, हम जरा सैर को जा रहे हैं। देखो साफ कर देना और बहुत जोर जोर से कपड़ा मत रगड़ना, बाइसिकल का पॉलिश भी घिस जाता है। जल्दी जल्दी चाय पी, गुस्ल खाने में बड़े जोशो खरोश के साथ चल चल चमेली बाग में गाता रहा। उसके बाद कपड़े बदले, औजार को जेब में डाला और कमरे से बाहर निकला। बरामदे में आया तो बरामदे के साथ ही एक अजीब व गरीब मशीन पर नजर पड़ी। ठीक तरह पहचान न सका क्या चीज है। नौकर से दरियाफ्त किया, क्यों बे ये क्या चीज है? नौकर बोला हुजूर ये बाइसिकल है। मैंने कहा बाइसिकल? किसकी बाइसिकल? कहने लगा मिर्जा साहब ने भिजवाई है आपके लिए। मैंने कहा और जो बाइसिकल रात को उन्होंने भेजी थी वो कहां गई? कहने लगा यही तो है वो। मैंने कहा क्या बकता है, जो बाइसिकल मिर्जा साहब ने कल रात को भेजी थी क्या ये बाइसिकल यही है? कहने लगा जी हां। मैंने कहा अच्छा, और फिर उसे देखने लगा। इसको साफ क्यों नहीं किया? हुजूर 2-3 दफा साफ किया है, तो ये मैली क्यों है? नौकर ने इसका जवाब देना मुनासिब न समझा। और तेल लाया? हाँ हुजूर लाया हूं। दिया? वो जो तेल देने के छेद हैं वो नहीं मिलते। क्या वजह? हुजूर धुरों पर मैल और जंग जमा है, वो सुराख कहीं बीच में ही दबदबा गए हैं। रफ्ता रफ्ता मैं उस चीज के करीब आया जिसको मेरा नौकर बाइसिकल बता रहा था। उसके मुख्तलिफ पुर्जों पर गौर किया तो इतना साबित हो गया कि बाइसिकल है, मगर मुजमिल है से साफ जाहिर होता था कि हल और रहट और चरखा जो इस तरह की इजादात से पहले की बनी हुई हैं, पहिए को घुमा घुमा कर वो सुराख तलाश किया जहां किसी जमाने में तेल दिया जाता था, लेकिन अब उससे आमदोरफ्त का सिलसिला बंद था। चुनांचे नौकर बोला हुजूर वो तेल तो सब इधर उधर बह जाता है, बीच में तो जाता ही नहीं। मैंने कहा अच्छा ऊपर ऊपर इसे डाल दो, ये भी मुफीद होता है। आखिर बाइसिकल पर सवार हुआ, पहला ही पांव चलाया तो ऐसा मालूम हुआ कि कोई मुर्दा अपनी हड्डियां चिटखा चिटखा कर अपनी मर्जी के खिलाफ जिंदा हो रहा है। घर से निकलते ही थोड़ी सी उतराई थी, उस पर बाइसिकल खुद ब खुद चलने लगी, लेकिन इस रफ्तार से जैसे तारकोल जमीन पर बहता है, और साथ ही मुख्तलिफ हिस्सों से तरह तरह की आवाजें बरामद होना शुरू हुई। इन आवाजों के मुख्तलिफ गिरोह थे।
چی چاں چوں قسم کی آوازیں گدی کے نیچے اور پچھلے پہیے سے نکلتی تھیں۔ کھٹ کر کھٹ کے قبیل کی آوازیں مڈگاڑوں سے آتی تھیں۔ چر چرخ چر چرخ چر چرخ قسم کی آوازیں زنجیر اور پیڈل سے نکلتی تھیں۔ زنجیر ڈھیلی ڈھیلی تھی، جب میں کبھی پیڈل پر دباؤ ڈالتا تو زنجیر میں ایک انگڑائی سی پیدا ہو جاتی جس سے وہ تن جاتی اور چر چر بولنے لگتی تھی، پھر ڈھیلی آتی۔ پچھلا پہیا گھومنے کے علاوہ جھومتا بھی تھا، یعنی ایک تو آگے کو چلتا تھا اور اس کے علاوہ داہنے سے بائیں اور بائیں سے داہنے کو بھی حرکت کرتا تھا۔ چنانچہ سڑک پر جو نشان پڑتا جاتا تھا اس کو دیکھ کر معلوم ہوتا تھا جیسے کوئی مخمور سانپ لہرا کر نکل گیا ہو۔ مڈگاڑ تھے تو صحیح، لیکن پہیوں کے عین اوپر نہ تھے۔ ان کا فائدہ صرف یہ معلوم ہوتا تھا کہ انسان شمال کی سیر کو نکلے اور آفتاب مغرب میں غروب ہو رہا ہو تو مڈگاڑ کی بدولت سے ٹائر دھوپ سے بچے رہیں گے۔ اگلے پہیے کے ٹائر میں ایک بڑا پیوند لگا ہوا تھا جس کی وجہ سے پہیا ہر چکر میں ایک دفعہ لمحہ لمحہ کو زور سے اٹھ جاتا تھا اور میرا سر پیچھے کو یوں جھٹکے کھا رہا تھا جیسے کوئی متواتر ٹھوڑی کے نیچے مکے مارے جا رہا ہو۔ پچھلے اور اگلے پہیے کو ملا کر چچو پھٹ کی صدا نکل رہی تھی۔ جب اتار پر بائسکل ذرا تیز ہوئی تو فضا میں ایک بھونچال سا آ گیا۔ بائسکل کے کئی اور پرزے جو اب تک سو رہے تھے بیدار ہو کر گویا ہوئے۔ ادھر ادھر کے لوگ چونکے اور ماؤں نے اپنے بچوں کو سینوں سے لگا لیا۔ کھڑ کھڑ کے بیچ میں پہیوں کی آواز جدا سنائی دے رہی تھی، لیکن چونکہ سائیکل اب پہلے سے زیادہ تیز تھی لہذا چچو پھٹ کی آواز نے اب چچو پھٹ کی آواز کی صورت اختیار کر لی تھی۔ تمام بائسکل کسی ادق افریقی زبان کی گردانیں دہرا رہی تھی۔ اس قدر تیز رفتاری بائسکل کے تبِ نازک پر گرا گزری، چنانچہ اس میں یکلخت دو تبدیلیاں واقع ہوئیں۔ ایک تو ہینڈل ایک طرف کو مڑ گیا جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ میں جا رہا تھا سامنے کو اور میرے تمام جسم دائیں کو مڑا ہوا تھا۔ اس کے علاوہ بائسکل کی گدی دفعتاً 6 انچ کے قریب نیچے بیٹھ گئی۔ چنانچہ جب میں پیڈل چلانے کے لیے ٹانگیں اوپر کر رہا تھا تو میرے گھٹنے میری ٹھوڑی تک پہنچ جاتے تھے۔ کمر دوہری ہو کر باہر نکلی ہوئی تھی اور ساتھ ہی اگلے پہیوں کی اٹکیلیوں کی وجہ سے سر برابر جھٹکے کھا رہا تھا۔ گدی کا نیچا ہونا ازحد تکلیف دہ ثابت ہوا، اس لیے میں نے مناسب یہ سمجھا کہ اس کو ٹھیک کرا لوں۔ چنانچہ میں نے بائسکل کو ٹھہرا لیا اور نیچے اترا۔ بائسکل کے ٹھہر جانے سے یکلخت جیسے دنیا میں خاموشی سی چھا گئی۔ ایسا معلوم ہوا کہ جیسے میں کسی ریل اسٹیشن سے باہر نکل کر آ گیا ہوں۔ جیب سے میں نے اوزار نکالا، گدی کو اونچا کیا، کچھ ہینڈل کو ٹھیک کیا اور دوبارہ سوار ہو گیا۔ 10 قدم بھی چلنے نہ پایا تھا کہ اب کہ ہینڈل یکلخت نیچا ہو گیا، اتنا کہ گدی اب ہینڈل سے کوئی فٹ بھر اونچی تھی۔ میرا تمام جسم سامنے کو جھکا ہوا تھا، تمام بوجھ اپنے ہاتھوں پر تھا جو ہینڈل پر رکھے تھے اور برابر جھٹکے کھا رہا تھا۔ آپ میری حالت کو تصور کریں تو معلوم ہوگا کہ میں دور سے ایسا معلوم ہو رہا تھا جیسے کوئی عورت آٹا گوندھ رہی ہے۔ مجھے اس مشابہت کا احساس بہت تیز تھا جس سے میرے ماتھے پر پسینہ آ گیا۔ میں دائیں بائیں لوگوں کو کنکھیوں سے دیکھتا جاتا تھا، یوں تو ہر شخص میل بھر پہلے ہی سے مڑ مڑ کر دیکھنے لگتا تھا، لیکن ان میں کوئی بھی ایسا نہ تھا جس کے لیے میری مصیبت ضیافت طبع کا باعث نہ ہو۔ ہینڈل تو نیچا ہو ہی گیا، تھوڑی دیر بعد گدی پھر نیچی ہو گئی اور میں ہمتن زمین کے قریب پہنچ گیا۔ ایک لڑکے نے کہا، دیکھو یہ آدمی کیا کر رہا ہے؟ گویا اس بدتمیز کے نزدیک میں کوئی کرتب دکھا رہا تھا۔ میں نے اتر کر پھر ہینڈل اور گدی کو اونچا کیا، لیکن تھوڑی دیر کے بعد ان میں سے کوئی ایک نہ ایک پھر سے نیچا ہو جاتا۔ وہ لمحے جن کے دوران میرے ہاتھ اور میرا جسم برابر کی ایک بلندی پر واقع ہوں بہت ہی کم تھے، اور ان میں بھی میں یہی سوچتا تھا کہ اب کہ گدی پہلے بیٹھے گی یا ہینڈل۔ چنانچہ نڈر ہو کر نہ بیٹھتا بلکہ جسم کو گدی سے قدرے اوپر ہی رکھتا، لیکن اس سے ہینڈل پر اتنا بوجھ پڑ جاتا کہ وہ نیچے ہو جاتا۔
जब 2 मील गुजर गए और बाइसिकल की उठक बैठक ने एक बाकायदगी इख्तियार कर ली तो मैंने फैसला ये किया कि किसी मिस्त्री से पेच कसवा लेने चाहिए। चुनांचे बाइसिकल को एक दुकान पर ले गया। बाइसिकल की खड़खड़ से जितने लोग काम कर रहे थे सब के सब सर उठाकर मेरी तरफ देखने लगे, लेकिन मैंने जी कड़ा करके कहा, जरा इसकी मरम्मत कर दीजिए। एक मिस्त्री आगे को बढ़ा। लोहे की सलाख उसके हाथ में थी। उसने मुख्तलिफ हिस्सों को बड़ी बेतरतीबी के साथ ठोक बजाकर देखा। मालूम होता था कि उसने बड़ी तेजी के साथ सब हालात का जायजा लगा लिया है। फिर मुझसे पूछने लगा, किस पुर्जे की मरम्मत करवाएंगे? मैंने कहा, बड़े गुस्ताख हो तुम, देखते नहीं हो हैंडल और गद्दी जरा ऊंचा करके कसवाना है, बस और क्या। उनको मेहरबानी करके फौरन ठीक कर दिए, बताओ कि कितने पैसे हुए। मिस्त्री कहने लगा, मडगार्ड भी ना ठीक कर दूं? मैंने कहा ठीक है, हाँ कर दो ठीक उसको। कहने लगा, और अगर बाकी चीजें भी ठीक करा लें तो अच्छा ही होगा। मैंने कहा अच्छा कर दो। बोला, यूं थोड़ी हो सकता है, 10-15 दिन का काम है, आप इसे हमारे पास छोड़ जाइए। और पैसे कितने लोगे? कहने लगे, बस 30-40 रुपए लगेंगे। हमने कहा, बची जो काम तुमसे कहा है वो करो और बाकी हमारे मामला में दखल मत दो। थोड़ी देर में हैंडल और गद्दी फिर से ऊंची करके कसी गई। मैं चलने लगा तो मिस्त्री ने कहा कि मैंने कस दिया है लेकिन पेच सब घिसे हुए हैं, अभी थोड़ी देर में फिर ढीले हो जाएंगे। मैंने कहा, मैं बदतमीज कहीं का, तो 2 आने पैसे मुफ्त में ले लिए? बोला, जनाब आपको बाइसिकल भी तो मुफ्त में मिली होगी, ये आपके दोस्त मिर्जा साहब की है ना। लल्लू, ये वही बाइसिकल है जो पिछले साल मिर्जा साहब यहाँ बेचने को लाए थे, पहचानी तुमने? भाई सदियां ही गुजर गईं लेकिन इस बाइसिकल की खता माफ होने ही में नहीं आती। मैंने कहा, वाह, मिर्जा साहब के लड़के इस पर कॉलेज आया जाया करते थे, उनको अभी कॉलेज छोड़े 2 साल भी नहीं हुए। मिस्त्री ने कहा, हाँ वो तो ठीक है, लेकिन मिर्जा साहब खुद जब इस कॉलेज में पढ़ते थे तो उनके पास यही बाइसिकल थी। मेरी तबीयत से सुनकर कुछ मुर्दा सी हो गई। मैं बाइसिकल को साथ लिए आहिस्ता आहिस्ता चल पड़ा, लेकिन पैदल चलना भी मुश्किल था। इस बाइसिकल के चलाने में ऐसे ऐसे पट्टों पर जोर पड़ता था जो आम बाइसिकलों के चलाने में इस्तेमाल में नहीं होते, इसलिए टांगों और कंधों और कमर और बाजुओं में जा बजा दर्द हो रहा था। मिर्जा का ख्याल रह रह कर आता था, लेकिन मैं हर बार कोशिश करके उसे दिल से हटा देता था, वरना मैं पागल ही हो जाता। और जुनून की हालत में पहली हरकत मुझसे ये सरदर्द होती कि मिर्जा के मकान के सामने बाजार में एक जलसा मुनक्किद करता, जिसमें मिर्जा की मक्कारी, बेईमानी और दगाबाजी की एक तवील तकरीर करता कि कुल बनी नौ इंसान और आइंदा आने वाली नस्लों को मिर्जा की नापाक फिजल से आगाह कर देता और उसके बाद एक चिता जलाकर उसमें जिंदा जल मरता। मैंने बेहतर यही समझा कि जिस तरह हो सके अब इस साइकिल को औने पौने बेचकर जो वसूल हो उसी पर सबर शुक्र कर लो। बला से 10-15 का खसारा ही सही, 40 के 40 तो जाए ना होंगे। रास्ते में बाइसिकलों की एक दुकान आ गई, वहां ठहर गया। दुकानदार आगे बढ़कर मेरे पास आया, लेकिन मेरी जबान को जैसे कुफल लग गया था। उम्र भर किसी चीज को बेचने की नौबत ही ना आई थी। मुझे यह भी मालूम नहीं था कि ऐसे मौके पर क्या कहते हैं। आखिर बड़े सोच विचार और बड़े तामुल के बाद मुंह से सिर्फ इतना निकला, ये बाइसिकल है। दुकानदार कहने लगा, फिर? मैंने कहा, लोगे? कहने लगा, क्या मतलब? मैंने कहा, बेचते हैं हम। दुकानदार ने मुझे ऐसी नजरों से देखा, मुझे ये महसूस हुआ जैसे वो मुझ पर चोरी का शुबा कर रहा है। फिर बाइसिकल को देखा, फिर मुझे देखा, फिर बाइसिकल को देखा। ऐसा मालूम होता था कि फैसला नहीं कर सकता था कि आदमी कौन सा है और बाइसिकल कौन सी है। आखिरकार बोला, क्या करेंगे आप इसको बेचकर? ऐसे सवालों का खुदा जाने क्या जवाब होता है। मैंने कहा, क्या ये पूछना चाहते हैं कि जो रुपए मुझे वसूल होंगे उनका मसरफ क्या होगा? कहने लगा, वो तो ठीक है, मगर कोई इसको लेकर करेगा क्या? मैंने कहा, इस पर चढ़ेगा और क्या करेगा? कहने लगा, अच्छा चढ़ गया, फिर? मैंने कहा, फिर क्या? फिर चलाएगा और क्या? दुकानदार बोला, अच्छा, खुदाबर जरा यहां आना, ये साइकिल बिकने को आई है।
جن حضرت کا اسم گرامی خدا بخش تھا انہوں نے بائسکل کو دور سے یوں دیکھا جیسے بو سونگ رہے ہوں۔ اس کے بعد دونوں نے آپس میں مشورہ کیا۔ آخر میں وہ جن کا نام خدا بخش نہیں تھا میرے پاس آئے اور کہنے لگے، تو آپ سچ مچ بیچ رہے ہیں؟ میں نے کہا تو اور کیا، محض آپ سے ہم کلام ہونے کا فخر حاصل کرنے کے لیے میں گھر سے یہ بہانہ گڑھ کر آیا تھا۔ کہنے لگا تو کیا لیں گے آپ؟ میں نے کہا تم ہی بتاؤ۔ کہنے لگا سچ مچ بتاؤں؟ میں نے کہا ہاں۔ تو کہنے لگا پھر سچ مچ بتا دوں؟ میں نے کہا بتاؤ گے بھی یا یوں ہی ترساتے رہو گے؟ کہنے لگا 3 روپے دوں گا اس کے۔ میرا خون کھول اٹھا، میرے ہاتھ پاؤں اور ہونٹ غصے کے مارے کانپنے لگے، اور میں نے کہا او صنعت و حرفت سے پیٹ پالنے والے نچلے طبقے کے انسان، مجھے اپنی توہین کی پرواہ نہیں ہے، لیکن تو نے اپنی بےہودہ گفتاری کے ساتھ اس بے زبان چیز کو صدمہ پہنچایا ہے، اس کے لیے میں تجھے قیامت تک نہیں معاف کر سکتا۔ یہ کہہ کر میں سائیکل پر سوار ہو گیا اور اندھا دھند پاؤں چلانے لگا۔ مشکل سے 20 قدم آگے گیا ہوں گا، مجھے ایسے معلوم ہوا جیسے زمین یکلخت اچھل کر مجھ سے آ لگی ہے۔ آسمان میرے سر سے ہٹ کر میرے ٹانگوں کے بیچ میں سے گزر گیا، اور ادھر ادھر کی عمارتوں نے ایک دوسرے کے ساتھ اپنی اپنی جگہ بدل لی۔ حواس بجا ہوئے تو معلوم ہوا کہ میں زمین پر اس بے تکلفی سے بیٹھا ہوں گویا مدت سے مجھے اسی بات کا شوق تھا، جو آج پورا ہو گیا۔ ارد گرد کچھ لوگ جمع تھے جن میں سے اکثر ہنس رہے تھے۔ سامنے وہ دکان تھی جہاں ابھی ابھی میں نے اپنی ناکام گفت و شنید کا سلسلہ منقطع کیا تھا۔ میں نے اپنے گرد و پیش پر غور کیا تو معلوم ہوا کہ میری بائسکل کا اگلا پہیہ بالکل الگ ہو کر لڑکتا ہوا سڑک کے اس پار جا پہنچا ہے، اور باقی بائسکل میرے پاس پڑی ہے۔ میں نے فوراً اپنے آپ کو سنبھالا، جو پہیہ الگ ہو گیا تھا اس کو ایک ہاتھ میں اٹھایا اور دوسرے ہاتھ میں باقی ماندہ بائسکل کو تھاما اور چل کھڑا ہوا۔ یہ محض ایک اضطراری کیفیت تھی، ورنہ حاشا وکلا وہ بائسکل مجھے ہرگز اتنی عزیز نہ تھی کہ میں اس کو اس حالت میں ساتھ لیے لیے پھرتا۔ جب میں یہ سب کچھ اٹھا کر چل دیا تو میں نے اپنے آپ سے پوچھا کہ یہ تم کیا کر رہے ہو؟ کہاں جا رہے ہو؟ تمہارا ارادہ کیا ہے؟ یہ 2 پہیے کاہے کو لیے جا رہے ہو؟ سب سوالوں کا جواب یہی ملا، دیکھا جائے گا، فی الحال تم یہاں سے چل لو، سب لوگ تمہیں دیکھ رہے ہیں، سر اونچا رکھو اور چلتے جاؤ، جو ہنس رہے ہیں انہیں ہنسنے دو۔ اس قسم کے بیہودہ لوگ ہر قوم ہر ملک میں پائے جاتے ہیں۔ آخر ہوا کیا؟ محض ایک حادثہ، بس دائیں بائیں مت دیکھو، چلتے رہو۔ لوگوں کے ناشائستہ کلمات بھی سنائی دے رہے تھے۔ ایک آواز آئی، بس حضرت غصہ تھوک ڈالیے۔ ایک دوسرے صاحب بولے، بے حیا سائیکل، گھر پہنچ کر تجھے میں مزہ چکھاؤں گا۔ ایک والد اپنے لخت جگر کی انگلی پکڑے جا رہے تھے، میری طرف اشارہ کر کے کہنے لگے، دیکھو بیٹا یہ سرکس کی بائسکل ہے، اس کے دونوں پہیے الگ الگ ہوتے ہیں۔ لیکن میں چلتا گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد میں آبادی سے دور نکل آیا۔ اب میری رفتار میں ایک عزیمت پائی جاتی تھی۔ میرا دل جو کئی گھنٹوں سے ایک کشمکش میں پیچ و تاب کھا رہا تھا اب بہت ہلکا ہو گیا تھا۔ میں چلتا گیا حتیٰ کہ دریا کے کنارے پر پہنچا۔ پل کے اوپر کھڑے ہو کر میں نے دونوں پہیوں کو ایک ایک کر کے اس بے پرواہی سے دریا میں پھینک دیا جیسے کوئی لیٹر باکس میں خط ڈالتا ہے، اور واپس شہر کو روانہ ہو گیا۔ سب سے پہلے مرزا کے گھر گیا، دروازہ کھٹکایا، مرزا بولے اندر آ جاؤ۔ میں نے کہا آپ ذرا باہر تشریف لائیے، آپ جیسے خدا رسیدہ بزرگ کے گھر میں وضو کیے بغیر کیسے داخل ہو سکتا ہوں؟ باہر تشریف لائے، میں نے وہ اوزار ان کی خدمت میں پیش کیا جو انہوں نے بائسکل کے ساتھ ہی مفت میں مجھے عنایت فرمایا تھا، اور کہا، مرزا صاحب اب
آپ ہی اس اوزار سے شوق فرمائیے، میں اب اس سے بے نیاز ہو چکا ہوں۔ گھر پہنچ کر میں نے پھر علم کیمیا کی اس کتاب کا مطالعہ شروع کیا جو میں نے ایف اے میں پڑھی تھی۔ تو یہ تو تھا جناب مرحوم کی یاد میں پطرس بخاری کا بہت دلچسپ مضمون۔ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔